रऊफ साहब, माजी करीब में हमने देखा कि जब पीटीआई की कोई बैक चैनल मुज़ाकरात की बात हुई तो खान साहब से मुलाकात पर पाबंदी लग गई। अब एक बार फिर से खबरें आ रही हैं कि शायद पीटीआई बैक चैनल मुज़ाकरात के हवाले से कोई कोशिशें कर रही है। थैंक यू। मैं आपके सवाल का तो बड़ा डिटेल में जवाब दे सकता हूँ, लेकिन मेरा ख्याल है मुख्तसरन हमारे जुनैद खान साहब हैं जिन्होंने टेक ओवर किया एज प्रेसिडेंट ऑफ पीटीआई केपी, उनसे किसी ने सवाल किया था कुछ दिन पहले और कि इसी किस्म का सवाल था, तो उन्होंने जवाब दिया था, बड़ा मज़े का है और मेरा ख्याल है कि उससे बेहतर जवाब मैं दे नहीं सकता। उन्होंने कहा था जी कि अगर मैं ये कहूँ कि हमारी बातचीत नहीं हो रही तो मैं झूठ बोलूँगा, लेकिन बातचीत क्यों आगे नहीं बढ़ रही, वो इसलिए नहीं बढ़ रही कि जो एक्सपेक्ट किया जा रहा है खान साहब से, खान साहब उससे एग्री नहीं कर रहे। तो ये द लॉन्ग एंड शॉर्ट ऑफ दिस बैक चैनल जिस जो आप फरमा रहे हैं वो ये है, इस वक्त स्टेट है, और इससे खासे लोगों को खासी वरीज जो हैं वो हुई हैं और हर तरह से वो कोशिश कर रहे हैं कि ये आगे ना बढ़ सके। और आज से मेरा ख्याल है इन्होंने जो 2 केसेस थे, तोशाखाना 2 और GHQ, उनकी जो हेयरिंग्स थी उनको एडजर्न किया फॉर अबाउट 10 डेज प्लस 26 और 27 फरवरी को। और इन द मीन वाइल हमें खौफ है, बल्कि अब आज मुलाकात जो चूँकि नहीं करने दी गई, इससे यकीन हो रहा है कि ये खान साहब को दोबारा इन कम्युनिकाडो लेके जा रहे हैं फॉर 7-8 डेज, जो कि इंतहाई काबिल मुज़म्मत हरकत है। ये बताइएगा कि जो मांगा जा रहा है या जो आप कह रहे हैं कि खान साहब कबूल नहीं कर रहे, वो क्या है? वो कोई ऐसी चीज़ है जो ज़ाती कुर्बानी है या ऐसी चीज़ है जो कोई नज़रियाती कुर्बानी है, या पाकिस्तान के लिए वो समझते हैं इमरान खान साहब के ये फ़ायदामंद नहीं है? हबीब साहब, आपको पता है इस मुल्क की ट्रेडिशन क्या है? पिछले कम से कम 3 से 4 दहाइयों में जो ट्रेडिशन रही है, जिसको भी निकाला गया है, उसने एक डील की है और वो डील के ऊपर अमल किया है और उसके बाद फिर वापस आ गया है नेगोशिएट करके। खान साहब इस पर नहीं मान रहे हैं, बिल्कुल सीधे साधे लफ्ज़ों में कोई डील नहीं करना चाहते। वो कहते हैं जी कि जहाँ तक मेरी ज़ात का सवाल है, मैं चाहता हूँ कि कोर्ट्स जो हैं उनके थ्रू मैं एक प्रोसेस जो है उसको कंप्लीट करके उनसे सुरखरू हो के बाहर निकलूं। और जो हमने 2 सवाल, जो डिमांड्स इनको लिख के दी थी, आपको याद होगा जब हमारी गवर्नमेंट के साथ बातचीत हो रही थी, उसमें से एक था ये जुडिशल कमीशंस बनाने का, और दूसरी थी कि जी जो हमारे जो वर्कर्स हैं, हमारे एक्टिविस्ट हैं जिनको कैद किया गया है, ऑलमोस्ट 2000 ऑफ देम, उनके रास्ते में जो जानबूझ के एक मुश्किलात पैदा की जा रही हैं, उनकी बेल्स नहीं होने दी जा रही हैं और उनको बगैर किसी वजह के सज़ाएँ दी जा रही हैं, वो ख़त्म किया जाए। यानी कि वो एक जो लीगल प्रोसेस है उसको अनहिंडेड जो है उसको आगे बढ़ाना। इसका मतलब है फिर मरियम नवाज़ ने जो आज अपने जलसे में बात की, नारोवाल में बड़ा जलसा उन्होंने किया, अपनी एक्टिविटी की, तो वो तो कह रही हैं कि अडियाला से बुरी खबरें आ रही हैं, बस बाकी पाकिस्तान में सारी अच्छी खबरें हो चुकी हैं, आ रही हैं। हबीब साहब, वो सोचना ये पड़ेगा कि वो बुरी खबरें किसके लिए, क्या उनके लिए हैं या किसी और के लिए, ये देखना पड़ेगा। मैं बड़ी खुशी हुई है, आपसे प्रोग्राम से पहले बात कर रहे थे तो कि आज मरियम साहबा ने जलसा किया है नारोवाल में। मेरी ख्वाहिश है कि जी मुल्क के बाकी इलाकों में भी वो जलसे करें, और उम्मीद करता हूँ कि जी इसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी जलसे करने की इजाज़त दे दी जाएगी। ये डिस्क्रिमिनेशन नहीं होनी चाहिए। लेकिन वो तो जलसे कर रही हैं और वो कह रही हैं कि जनाब अडियाला जो है वो ही बस एक जगह है जो इस वक्त वो उनके ख्याल में एक एक्सेस है, अडियाला जो समझता है जहाँ से पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कुछ हो रहा है, वरना तो सारी चीज़ें ठीक हो गई। अडियाला में तो खान साहब की ज़ात जो है वो इस वक्त मफकूद है, कैद है जी, पिछले 1.5 साल से कैद है, लिमिटेड उनकी एक्सेस है, वो भी रोकी जा रही है। आज भी उनसे मुलाकात वकला की थी, फैमिली की थी, नहीं करने दी गई। पिछले तकरीबन 22-23 हफ्ते हो गए हैं कि जो उनकी पॉलिटिकल लीडरशिप है उसके साथ मुलाकात नहीं करने दी जा रही। तो मुझे नहीं पता कि क्या कहाँ किस चीज़ से उनको खौफ है। अगर लेटर्स की बात कर रही हैं तो लेटर्स का अगर कंटेंट डिस्कस कर लें तो वो भी एक पॉजिटिव तरला है, ये तरला है, मिन्नतें हैं। ये खान साहब को नहीं जानते ये लोग। खान साहब तरले मिन्नतें करने वाले हैं नहीं, अगर तरले मिन्नतें करने की तो ज़रूरत ही नहीं थी। खान साहब बाहर निकलना चाहे तो आज निकल सकते, जैसे उनके वालिद साहब ने कितनी दफ़ा डील्स किए। अगर वैसा काम जो है उनके वालिद साहब के नक्शे कदम पर चल पड़े तो आज बाहर आ सकते। रऊफ साहब, कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि खान साहब के खुतूत इश्तियाल अंगेज हैं।
نہیں، میں اس سے ایگری نہیں کرتا کہ اس میں کسی قسم کی اشتعال انگیزی ہے. ہاں، آج کل کے حالات میں سچ بولنا جو ہے وہ اشتعال انگیزی کے ساتھ ہی اس کی تشبیہ دی جاتی ہے. تو یہ سچ ہے، حقیقت جو انہوں نے بیان کی ہے، اور بڑے پازیٹیو لیٹرز ہیں کہ جی یہ جو فاصلہ پیدا ہو رہا ہے یہ نہیں ہونا چاہیے. اور میں ایک بحیثیت سابق وزیر اعظم کے ایک رول پلے کر سکتا ہوں، اور یہ کہ اس کو جو فاصلہ ہے اس کو ختم ہونا چاہیے. یہ اس میں کوئی نیگیٹیوٹی نہیں ہے اور کوئی میرا خیال ہے کہ اشتعال انگیزی نہیں ہے، بلکہ حقیقت بیانی ہے. یہ بتائیے گا کہ آپ کا اتحاد کا جو بیانیہ ہے کبھی آگے بڑھتا ہے کبھی پیچھے ہٹتا ہے. کبھی ایسے لگتا ہے کہ آپ لوگ اور مولانا فضل الرحمان بس اچانک معانقہ فرمانے لگے ہیں، اور پھر کبھی ایسا لگتا ہے کہ آپ ایٹ آرمز لینتھ چلے گئے ہیں. کیا سچویشن کیا ہے اور معاملہ پھنسا کہاں ہوا ہے؟ بس معاملہ کافی آگے بڑھا ہے حبیب صاحب. آپ کا کہنا جو ہے وہ کافی حد تک ٹھیک ہے، میں اس کے ساتھ ایگری بھی کرتا ہوں، کیونکہ مولانا صاحب کی پارٹی اور ہماری پارٹی کے درمیان جو تعلقات رہے ہیں وہ آپ میرے سے بھی بہتر آگاہ ہیں. انتہائی کشیدہ تعلقات رہے تھے، اور وہ سیاست میں کوئی اچھی چیز نہیں ہوتی، اچھی بات نہیں ہوتی ہے. لیکن اس کے مقابلے میں آج جو حالات ہیں وہ بہت بہتر ہیں. ہم ایک دوسرے سے بات کر رہے ہیں، ہم ایک دوسرے کے ساتھ اپنے کنسرنز، اپنے وریز، اپنے پروپوزلز لے کے جاتے ہیں. اور ابھی جو لاسٹ میٹنگ ہوئی ہے، ہماری یہ لارجر پلیٹ فارم بنا ہے، اس پہ ایک نقطے کے اوپر سب کی جو ہے وہ کنسنسس ہے، اور وہ یہ ہے کہ ملک میں آئین بحال ہونا چاہیے. اور آئندہ جو تحریک چلے گی وہ اس ایک نقطے کے اوپر ہی چلے گی، جس میں کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز اس وقت جو موجود ہیں انکلوڈنگ مولانا صاحب. اس کے لیے ضروری ہے نا کہ ایک اس کا کوئی پولیٹیکل سمبل بھی، یا آپ یوں کہیں کہ پولیٹیکل ایکسپریشن بھی تو ہو نا، کہ کہیں آپ لوگ اکٹھا جلسہ کریں، کہیں کسی ایک سٹیج کو شیئر کرتے ہوئے دکھائی دیں. ایسا تو ہوتا دکھائی نہیں دے رہا. ابھی تک مولانا کے بھی تحفظات قائم ہیں اور غالباً آپ لوگوں کے تحفظات بھی قائم ہیں. حبیب صاحب اتنا قریب نہیں جا رہے، اس طرف بڑھ رہے ہیں. بالکل آہستہ آہستہ ہے. اب تک اسپیڈ بہت کم ہے بیکاز آف دی نیچر آف تعلق جو کہ ہمارے رہے ہوئے ہیں ان کے ساتھ. تو تھوڑا سا وقت لگے گا نا ایک کانفیڈنس بلڈنگ میشرز میں. لیکن میرا خیال ہے کہ مجھے کافی یقین ہے کہ مولانا صاحب اس سٹیج کے اوپر پہنچ چکے ہوئے ہیں جہاں کہ وہ پلیٹ فارم کے اوپر ایک پولیٹیکل سٹرگل جو ہے، پرامن پولیٹیکل سٹرگل وہ ویج کرنے کے لیے. کیا مولانا فضل الرحمان اس اتحاد کی سربراہی کریں گے؟ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے جی سب لوگوں کا. چونکہ بہت سی پولیٹیکل پارٹیز ہیں اور میرا خیال ہے کہ کچھ اور پولیٹیکل پارٹیز بھی جوائن کر رہی ہیں، خاص کر سندھ سے ہمیں جوائن کر رہی ہیں. تو وہ تمام پولیٹیکل پارٹیز بیٹھ کے ڈیسائیڈ کریں گی کہ کس نے یہ لیڈ کرنا ہے. ابھی تک تو جو ہمارا 5 پارٹیز کا اتحاد تھا اس کو محمود خان اچکزئی صاحب لیڈ کر رہے تھے. مولانا صاحب کی مجھے بھی پتہ چلا کہ ان کی خواہش ہے، لیکن انہوں نے مجھے 1-on-1 کی بیسس کے اوپر ابھی تک نہیں پتا. ہاں اگر ان کی خواہش ہوگی تو میرا خیال ہے کہ وہ پارٹیز کے پلیٹ فارم کے اوپر ڈسکس کیا جائے گا. کیونکہ مولانا کو اتحادوں کی سربراہی کی عادت بھی ہے، ان کے والد صاحب بھی کرتے رہے ہیں. تو ایک نیچرل آپ کے سربراہ اتحاد کے وہی بنتے ہیں، اور غالباً اسی صورت میں آپ کی کہیں بچت بھی ہوگی. ٹھیک ہے حبیب صاحب، آپ نے لگا دی ہے اس میں. دیکھیں مولانا صاحب ایک بہت ہی کانسومیٹ قسم کے پالیٹیشنز ہیں. میں ذاتی طور کے اوپر ان کو اس بات کے اوپر ایڈمائر کرتا ہوں. ان کی شاید سیاست کے انداز سے ہم بعض دفعہ ڈس ایگری کریں، آج بھی شاید ہم ڈس ایگری کریں، لیکن ان کا جو عبور ہے سیاست کے آرٹ کے اوپر اس کو ڈینائی نہیں آپ کر سکتے. تو سربراہی اگر کریں گے تو میرا خیال ہے کہ وہ اسٹرینتھ جو ہے وہ لینڈ کرے گا. لیکن یہ میرا ایک پارٹی کا فیصلہ نہیں ہے، کسی کا نہیں ہے، یہ تمام پارٹیز کا کنسنسس ہونا چاہیے کہ اس کے اوپر کس کو. کب تک آپ کو لگ رہا ہے کہ کراچی میں آپ جا رہے ہیں، کراچی اگر آپ جاتے ہیں، سندھ میں GDA ہے، چلیے ان کے ساتھ آپ چل پڑتے ہیں، تو کب تک آپ سمجھ رہے ہیں کہ ایک ایسی میٹنگ ہو رہی ہوگی جس میں اس سارے اتحاد کے لوگ بیٹھے ہوں گے اور پھر وہ گفتگو کریں گے اور پھر ایک پریس کانفرنس ہوگی کہ اس اتحاد کا نام یہ ہے، اس کا جنرل سیکرٹری یہ ہے، اس کا سربراہ یہ ہے، وہ کب تک ممکن ہے؟ میرا خیال ہے جی رمضان شریف کے دوران یہ سب کچھ ہو جائے گا. یہ سب کچھ ہو جائے گا. سب کچھ ہو جائے گا.